सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। एक मर्तबा सरकार गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हो एक रास्ते से अकेले जा रहे हैं। जाते जाते आपने क्या देखा, एक बंदा रोड के किनारे पड़ा हुआ है और बिल्कुल मरियल सी कैफियत है। उसने कहा अब्दुल कादिर मेरी खबर लो। गौसे आजम ने उसको किनारे पर मुर्दनी हालत में देखा तो क्या देखा कि उसके हाथ को अपने हाथ में लिया। जैसे ही हाथ में लिया अचानक देखा कि वो ताकतवर इंसान की शक्ल में खड़ा हो गया और खड़े होकर के गौस पाक को ताज्जुब हुआ। अभी मरियल जैसी कैफियत में था, अचानक हाथ देने से कैसा ताकतवर हो गया। तो गौसे पाक को गोया के मजाजी तौर पर दीन की कैफियत बताई गई कि अब्दुल कादिर मुझे जानते हो, मैं तुम्हारे नाना का दीन था, मरने के करीब था, लेकिन तुमने मुझे सहारा दिया तो मैं जिंदा हो गया। उस दिन से लोगों ने आपको मुहियुद्दीन कहना शुरू किया। मुहियुद्दीन मतलब दीन को जिंदा करने वाला। अब आप मुझे बताएं, जो मुर्दों को जिंदा करे उसको वली कहते हैं और जो अल्लाह के दीन को जिंदा करे वो मुहियुद्दीन को वलियों का वली शेख अब्दुल कादिर जिलानी कहते हैं। नारे तकबीर। अब कोई मुर्दा जिंदा करने वाला वली तो दुनिया में आ सकता है, लेकिन मुहियुद्दीन अब कोई दुनिया में नहीं आ सकता, क्योंकि मुहियुद्दीन ये मेरे मुर्शिद गौसे आजम की शान और उनका मकाम है। तो दीन जिंदा कैसे किया? दीन जिंदा कैसे किया? जब ये हालात पैदा हुए, वही शराब मैंने जो अर्ज किया, बातनी फिरका और वो जो ईसाई मस्जिदों के अंदर राहिब उलमा बनकर मिंबरों पर खड़े हो गए, ये सब कुछ किया। सरकार गौसे पाक ने किस तरह अल्लाह के दीन को जिंदा किया। दरख्त की पत्तियां खाई। सरकार गौसे आजम की गर्दन दरख्त की पत्तियां खाने की वजह से हरी हो गई। दरख्त की पत्तियां। आप लोगों को मुर्गी खाने वाला वाकया याद है? आपको हमें दरख्त की पत्तियां खाने वाला वाकया याद है? गौस पाक कहते हैं कि मैं जब पढ़ता था तो मैं खाने को नहीं होता था तो जंगल में जाता था, दरख्त की पत्तियां ढूंढता था। कभी देखता था कि वहां तो पहले से लोग दरख्त की पत्तियां चुनने में लगे, तो मैं उनके हाल पे उनको छोड़ करके फिर कहीं और जाता था। सरकार गौसे पाक फरमाते मेरी जिंदगी के 36 साल बगदाद के जंगलों में ऐसे गुजरे कि ना कोई मुझे जानता था ना मैं उनको जानता था। ना कोई मुझे जानता था ना कोई मैं किसी को जानता था। हत्ता कि मैं बगैर खाए बगैर पिए बेहोश होकर जमीन पे गिर जाता। तो चरवाहे लकड़हारे मुझे मुर्दा समझ के उठा के लावारिस मैयत की शक्ल में ले जाते और लावारिस मैयत को जो गुस्ल दिया जाता है तो गुस्ल देने के लिए पानी डालते तो मैं आँख खोल के पूछता क्या हो गया, और फिर मस्ताना नारा मारकर मैं जंगलों में चला जाता। अपनी शख्सियत को बनाने के लिए गौस पाक ने इतनी मेहनत की। आज लोग बड़ी आसानी से वली बनना चाहते हैं, नरम गद्दों पे लेटकर हाथ में सिर्फ तस्बीह लेकर के विलायत चाहते हैं। कोई नेक हो सकता है, अच्छी बात है, विलायत इतनी आसान चीज नहीं कि आप किसको भी मुंह उठाकर वली कहते हो। विलायत का मतलब अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का मुकर्रब, अल्लाह का करीबी, और उसकी 28 मंजिलें हैं और वो मंजिलें सुनो तो आपको दंग हैरान हो जाओ। उसकी 12 सिफतें हैं। कम से कम गौस पाक कहते हैं जब तक 12 सिफतें पैदा नहीं होती कोई अल्लाह का वली नहीं होता। वो 12 सिफतें कौन सी है? गौस पाक खुद कहते हैं 2 सिफतें अल्लाह की सिफतों में से उसको हिस्सा मिलता है जितना अल्लाह चाहता है। 2 रसूलुल्लाह की सिफात में से हिस्सा पाता है, 2 सिद्दीक अकबर की सिफात में से हिस्सा पाता है, 2 फारूक आजम की सिफात में से हिस्सा पाता है, 2 उस्मान गनी की सिफात में से हिस्सा पाता है, 2 मौला अली की सिफात में से हिस्सा पाता है। ऐसी 12 सिफतों का जब जामे होता है तब मकाम विलायत पर पहुंचता है। मेरे भाइयों, तो बहरहाल सरकार गौसे पाक ने किस तरीके से अल्लाह के दीन को जिंदा किया उसको सुने और बात मुकम्मल करें। सरकार गौसे पाक तालीम मुकम्मल करते हैं, मुजाहिदात की तरफ बढ़ते हैं, मुजाहिदात मुकम्मल करते हैं। गौस पाक कहते हैं मुझे कुर्ता पहनने को नहीं होता था, मैं एक लुंगी पर मैंने बरसों गुजारे। मेरे पास खिज़र अलैहिस्सलाम आए और आने के बाद मेरा इम्तिहान यूं अल्लाह ने लिया, मुझसे कहा यहाँ रुको, मैं आता हूँ, और कहा जब तक मैं नहीं आऊँ यहीं रुकना। अब जरा सुनना मुसलमानों, बहुत गौस पाक के नारे लगाते हो, क्या गौस पाक के नक्शे कदम पर हो? क्या दीन जिस दीन को गौस पाक ने जिंदा किया उस दीन के लिए भी अपने दिल में कुछ हम
ہمدردی ہے یا معاذ اللہ غوث پاک تو دین کو زندہ کرنے کے لیے درخت کی پتیاں کھائیں اور ہم ایک دن میں 3 بار پیٹ بھر کے کھا کے اسی دین کو پیروں تلے روندے, اسی دین کو پیٹ کے پیچھے ڈالیں. میں کہتا ہوں 11ویں کی 50 دیگ پکا کے غوث پاک کو خوش نہیں کر سکتے جب تک کہ تم دین کو پیٹ کے پیچھے ڈالے رکھو گے. پہلے دین کو اہمیت دو, اس کے بعد غوث پاک خوش ہوں گے. یہ کون سا ہے کہ غوث اعظم فرماتے ہیں کہ بے نمازی مرے اسے مسلمان کے قبرستان میں دفن مت کرو, اور قادری اور غوث پاک اور یا غوث کا نعرہ لگا کر فجر میں غائب, ظہر میں غائب, عصر میں غائب, مغرب میں غائب, عشاء میں غائب. مجھے بتاؤ یہ کون سی قادریت ہے, یہ کون سی سنیت ہے؟ یاد رکھنا اللہ اکبر, تم اپنے آپ کو کچھ بھی کہہ لو, بزرگوں نے کہا جو پیا من بھائے وہی سہاگن کہلائے. لا قادری قادری کہے, لیکن جب تک غوث اعظم قادریت کی سند نہ دیں گے اس وقت تک میرے بھائی تو قادری نہیں ہو سکتا. اور غوث اعظم قادریت کی سند کس کو دیتے ہیں؟ وہ غوث پاک جو بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دیکھنا پسند نہیں کرتے. وہ غوث پاک بے نمازیوں کو اپنے سلسلے میں دیکھنا کیسے پسند کریں گے؟ نہیں, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو. کل غوث پاک کی کوئی مدد نہیں ہوگی آپ کے ساتھ, غوث پاک کا کوئی سہارا نہیں ہوگا آپ کے پاس اگر نماز پیٹ کے پیچھے ڈالی. غوث پاک نے تو پوری زندگی تجدید دین کے لیے, آپ جانتے ہیں ماں کو چھوڑا دین کے لیے. میں ماں کی بات کر رہا ہوں, ماں کو چھوڑا دین کے لیے. ماں کسے کہتے ہیں؟ ماں. تمہاری اور میری ماں اتنی قیمتی ہے, غوث پاک کی ماں کتنی قیمتی ہوگی. واللہ وہ تو ایسی ماں تھی اس نے کبھی کسی اجنبی کا چہرہ نہیں دیکھا. وہ ایسی مقدس ماں تھی اپنے بابا کی چوکھٹ انگال کر کبھی اس نے آنگن نہیں دیکھا. وہ ایسی مقدس ماں تھی کبھی زندگی میں انہوں نے جو وہ غیبت نہیں سنی, زبان سے کبھی جھوٹ نہیں بولا. یہ ان کی مقدس ماں تھی جن کا لقب ام الخیر فاطمہ ہے. اللہ اکبر, ایسی مقدس ماں تھی. ایسی ماں کو غوث پاک چھوڑ رہے. امی میں نے بغداد جانا ہے. عرض یہ کر رہا تھا کیا کہ میرے آقا سرکار شیخ عبد القادر جان, امی میں علم حاصل کروں, یہی کہا. لیکن مقصد تھا نہیں, پیچھے پردے میں بغداد دارالخلافہ ہے, بغداد عروس البلاد ہے, بغداد شہروں میں سب سے بڑا وہاں مرکز ہے, وہاں بیٹھ کر کے سب کام ہو سکتے ہیں. دیکھو ولی اسی کو چنتا ہے. اجمیر شریف کیوں چنا؟ کیونکہ یہ پرتھوی راج چوہان کا ہیڈ کوارٹر تھا. یہی بیٹھ کر وہ پورے ہندوستان کو, اکھنڈ بھارت کا سمراٹ تھا پرتھوی راج. اس لیے غریب نواز نہیں آئے کیونکہ وہیں بیٹھ کر کام ہو سکتا. جہاں سے بیٹھ کر کے خرافات ہو رہے وہیں سے بیٹھ کر کے اصلاح ہوگی. یہ چیز تو غوث پاک نے ماں سے کہا امی میں جیلان, ورنہ جیلان میں کوئی کم لوگ تھے کیا؟ کوئی چھوٹے موٹے لوگ نہیں تھے. جیلان میں بھی بڑے علماء تھے. بہرحال بات تو بات ہوتی ہے. تو فرمایا کہ میں عرض کیا امی میں جاؤں گا بغداد. اور کس کو چھوڑا؟ دین کی خاطر امی کو. لیکن وہ ماں بھی کیسی ماں تھی. اس ماں نے کہا بیٹا جاؤ, تیرا خدا حافظ, اب میری تیری ملاقات نہیں ہوگی, انشاءاللہ ہم قیامت میں ملیں گے. وہ مائیں تھی جنہوں نے دین کے لیے قربانی دی.